मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान गरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। PTV से मैमुना मुर्तज़ा मलिक आपको रमज़ानुल मुबारक की आमद की मुबारक देती है। हमारा आपका ताल्लुक़ पूरे महीने रहेगा इंशाअल्लाह। मेरी जानिब से, PTV के तमाम अमले की जानिब से आप सबको रमज़ानुल मुबारक की तमाम तर रहमतें, बरकतें, मग़फ़िरतें और अल्लाह की नेमतें मुबारक हों। अज़ीज़ान गरामी, इस महीने की और भी बहुत सारी खुसूसियात हैं, बहुत सारी नेमतें ऐसी हैं जो सिर्फ इस महीने के साथ ही मुख्तस हैं। उसमें कुरान मजीद जैसी नेमत भी है और पाकिस्तान जैसी नेमत भी है। अल्लाह ताला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही इसी महीने में नाजिल फरमाई, पूरा कुरान इसी महीने नाजिल फरमाया। हमें लैलतुल क़द्र जैसी बहुत बड़ी नेमत और मग़फ़िरत की अलामत इसी महीने में अता फरमाई और हमारी पहचान, हमारा वतन पाकिस्तान इसी महीने अता फरमाया। अल्लाह ताला से दुआ है कि उम्मत मुस्लिमा को ये तमाम नेमतें दायमी हुसूल हो जाए इनका, और न सिर्फ इतना कि अल्लाह ताला ये हमें हमेशा के लिए अता फरमा दें, कायम रखें, अल्लाह ताला इसमें बरकतें भी अता फरमाएं और इसमें इजाफा भी अता फरमाएं। अजीज़ान गरामी, हम अपने प्रोग्राम्स को 3 हिस्सों में तकसीम करेंगे और ये प्रोग्राम का नाम हमने ख़वातीन और रमज़ान रखा है। इससे मतलब ये नहीं है कि हमारे भाई या मर्द लोग इससे फ़ायदा नहीं उठा सकेंगे। ख़वातीन के लिए इसमें चूँकि ख़ास तौर से बहुत सारी टिप्स हम देंगे, इसलिए इसका नाम ख़वातीन और रमज़ान है। लेकिन रमज़ानुल मुबारक का ये फ़ायदा और हमारी इस मेहनत का ये फ़ायदा इंशाअल्लाह मुसलमानों को इज्तिमाई तौर से हासिल होगा। हम अपने प्रोग्राम को चंद हिस्सों में तकसीम करेंगे। अशरा रहमत में हम 10 दिनों तक हर वो टॉपिक डिस्कस करेंगे जिससे हम अल्लाह ताला की रहमत को जोश दिला सकते हैं। फिर दूसरे अशरे में हम इंशाअल्लाह ताला हर वो टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसमें अल्लाह ताला उम्मत मुस्लिमा पर मग़फ़िरत नाजिल फरमाए, और आखिरी अशरे में इंशाअल्लाह ताला जहन्नुम से आज़ादी के उस अशरे में जो अल्लाह ने हम सबको खुशखबरी सुनाई है, हम हर वो टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसमें कि इंशाअल्लाह कोई मुसलमान ऐसा बाकी न रहे कि वो जहन्नुम से खुदा न खास्ता अगर वाबस्ता हो ही गया हो तो आज़ाद हो जाए। अज़ीज़ान गिरामी, रमज़ानुल मुबारक जो है ये महीनों का सरदार है। अल्लाह ताला ने मुसलमानों के लिए इस महीने में हर रात मग़फ़िरत का एहतमाम फरमाया है, और वो लोग जो अपने आप को खुदा न खास्ता अपने आमाल की वजह से या किसी मायूसी की वजह से खुद को भी यकीन से कह सकते हो कि वो जहन्नुम में जाकर रहेंगे, उनकी भी अल्लाह ताला खलासी फरमा देंगे, उनकी भी मग़फ़िरत फरमा देंगे। मगर ये सब हमें करना कैसे है, और ख़वातीन के लिए हमने इस मामले में किस तरह से एक एहतमाम किया है कि टाइम मैनेजमेंट का भी ख्याल रखें, अपने घर बार को भी देखें, बच्चों को भी देखें, रोज़ा भी रोज़े के हक की तरह रखें, और एंड ऑफ द डे उन्हें ये इत्मीनान भी हो कि हमने जो किया है कुछ हासिल किया है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बाज़ रोज़ेदारों को रोज़े से कुछ हासिल नहीं होगा भूख प्यास के सिवा, यानी वो रोज़ा तो रखेंगे लेकिन रोज़ा अपनी रूह से खाली होगा। हमारा ये टॉपिक जो आज का है, इसमें हमें ये बताना है कि रमज़ानुल मुबारक असल में इस रोज़े की रूह के साथ आया है। ये महीना जो है 30 के 30 दिन, 29 दिन या 30 दिन जो भी अल्लाह ताला हमें अता करे, हमने पूरे साल के लिए इस ट्रेनिंग को जो हमने इस महीने में करनी है इस्तेमाल में लाना है, और इसकी वो रूह पा लेनी है जिसके लिए अल्लाह ताला ने ये इबादत फ़र्ज की है। अगर रोज़ा सिर्फ जिस्मानी इबादत होता तो फिर वो नमाज से पहले फ़र्ज हो जाता। पहले अल्लाह ताला ने नमाज फ़र्ज की कि वो जिस्मानी इबादत थी, रोज़ा रूहानी इबादत है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि अस्सौमु ली व अना अज्ज़ी बिह, हदीस कुदसी के अल्फाज हैं
کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا۔ ہر عمل عزیزان گرامی اللہ ہی کے لیے ہوتا ہے، لیکن چونکہ ہر عمل کو اللہ تعالیٰ نے حد بندی فرما دی ہے کہ اس عمل کا اتنا اجر ہے، 1 سے لے کے 10، 10 سے لے کے 70، 70 سے لے کے 700 گنا تک اجر بڑھتا ہے، چلا جاتا ہے، اور جیسی نیت ہوتی ہے ویسا اجر ملتا چلا جاتا ہے، لیکن روزے کے اجر پہ کوئی حد بندی نہیں فرمائی، کہیں لے جا کر اس کو روکا نہیں، اس لیے کہ روزہ مختلف روزے داروں کی نیت، عمل، اخلاص اور عبادت کے مطابق طے پائے گا کہ یہ روزہ کس درجے کا ہے اور یہ روزے دار کون سی جنت کا مستحق ہے، اور آخر میں آ کر اس روزے دار کو کیا حاصل ہوا۔ روزے کا مطلب رک جانا ہے، خود کو کنٹرول کر لینا، روک لینا، اپنے جذبات کو، اپنے نفس کو، اپنی زبان کو، اپنی بھوک کو، اپنی پیاس کو، اپنے غصے کو، ہر چیز کو کنٹرول کر لینے کا نام روزہ ہے۔ ہم یہ اللہ تعالیٰ کو بتاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں آزماتا ہے اور ہم اس آزمائش میں پورے ہو کر اسے بتاتے ہیں کہ جب تمہاری حلال کی ہوئی چیزوں سے تمہاری خوشی کی خاطر ہم خود کو روک سکتے ہیں، تو تمہاری حرام کی ہوئی چیزوں سے رکنا کون سا بڑی بات ہے، کون سا مشکل کام ہے، فوراً رک جائیں گے، تم اشارہ تو کرو۔ جب اپنی نیند کو تمہاری خاطر بھول جانا، جب اپنی بھوک پیاس کو تمہاری خاطر دبا لینا، جب اپنے حق کو تمہاری خاطر چھوڑ دینا آسان ہو گیا، اور ایک بار ہم اس ٹریننگ سے گزر گئے تو 1 مہینے میں عادت تو ہو ہی جائے گی۔ عزیزان گرامی، اسی کو روزہ کہتے ہیں۔ روزہ صرف بھوکا پیاسا رہنے کا نام نہیں ہے کہ سحری کیجئے اور سو جائیے اور ظہر کے بعد جاگیے اور پھر افطاری تیار کیجئے اور قسم قسم کے کھانے کھا کے یہ سمجھیے کہ ہم اللہ کو راضی کر گئے۔ نہیں، روزہ 2 ہجری میں جا کے فرض ہوا جب اسلام کو آئے 15 سال گزر گئے تھے۔ توحید اور نماز صرف 2 باتیں تھیں۔ اللہ تعالیٰ نے جب یہ رمضان المبارک کے روزے مسلمانوں پر فرض کیے تو اس سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزے رکھا کرتے تھے، اور یہ روزہ پہلی عبادت نہیں ہے کہ مسلمانوں پر پہلی بار فرض کی گئی ہو۔ ہر نبی پر روزہ فرض ہوا، ہر امت پر روزہ فرض ہوا۔ اللہ کو یہ عبادت پیاری اس قدر ہے، اللہ تعالیٰ کو یہ چھوٹی سی آزمائش میں اس قدر اللہ تعالیٰ نے رحمتیں اور برکتیں رکھ دی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو اس میں اتنا پیار آتا ہے، اتنی محبت آتی ہے کہ جو شخص اس کی خاطر قابو پا سکتا ہو اپنی خواہشات نفس پہ، اپنے معدے پہ، اپنی زبان پہ، اپنے مزاج پہ، تو وہ شخص اس کی باقی کی آزمائشوں میں بھی آرام سے پورا اتر سکتا ہے۔ رمضان سے پہلے یہ روزے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رکھا کرتے تھے، ہر مہینے کی 12، 13 اور 14 قمری مہینے، چاند کے جو مہینے ہوتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ عاشورہ کا روزہ بھی رکھتے تھے کہ یہود اس دن فرعونیوں سے انہیں نجات ملی تھی، وہ شکرانے کے طور سے رکھتے تھے۔ جاہلیت کے زمانے میں اہل مکہ رکھا کرتے تھے، جب وہ بیت اللہ کو غسل دیتے تو وہ 10ویں محرم کا روزہ رکھتے شکرانے کے طور سے۔ پیر اور جمعرات کا روزہ بھی ستارہ پرست روزہ لوگ رکھا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ تمام روزے اپنا لیے جو کوئی بھی قوم رکھا کرتی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے جب تک کہ رمضان المبارک میں روزے فرض کیے، 15 سال ہو چکے تھے اس تاریخ کو، اسلامی تاریخ کو آئے ہوئے۔ 2 ہجری میں جا کے رمضان المبارک کے روزے فرض ہوئے، لیکن اس سے پہلے اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام، امت مسلمہ اور پہلی امتیں روزے سے واقف تھیں۔ عزیزان گرامی، کل یہیں سے پھر شروع کریں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔